खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल न हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ ख़ज़ां को भी गुज़रने की मजाल न हो। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अखलाक अहमद सालिक। तमाम अहले वतन को 76वां यौम जश्न आज़ादी मुबारक हो। नाज़रीन, कल रात से आपसे एक तो बातें करना चाह रहा था, लेकिन फिर मैंने महसूस किया कि इस मौके पर जो है ऐसा मुनासिब नहीं है इस तरह की गुफ्तगू करना, इस तरह की बात करना। लेकिन क्या करूं, जब देखता हूं, जो देखता हूं, कोशिश करता हूं कि अपने आप को इस माहौल से दूर रखूं। लेकिन क्या है कि ये दिल जो है वो इस मुल्क के लिए धड़कता है, इस कौम के लिए धड़कता है, और ये एक फितरी अमल है। इसमें हो सकता है कि मेरा कमाल ना हो। ये कहते हैं कि ये जैसे कि जो मुल्क से मोहब्बत है वो ईमान का हिस्सा है। तो इस ईमान के हिस्से की वजह से होने के बायस जो है वो कुछ ऐसी चीज़ें जो हैं वो देखने, वो आपके साथ आज ज़्यादा बात नहीं, एक दो चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है, जो वाक़यात जो मैंने इन आंखों से देखा। पहली बात आपको ज़रा बताता चलूँ कि इस वक्त मुल्क का जो है वो 76वां यौम आज़ादी जो है वो मनाया जा रहा है, लेकिन बड़े शहरों में इस वक्त दफ़ा 144 नाफिज है। ये मुल्क है, हर पाकिस्तानी का, हर यहाँ पे रहने वाला पाकिस्तानी जो है वो इस मुल्क की खातिर जो है वो मरने मिटने को तैयार है। हो सकता है कुछ अनासर ऐसे भी हों, लेकिन इन चंद अनासर के ऊपर हम 76 सालों में आज तक उनकी निशानदही नहीं कर सकते। उसकी वजह क्या है, ये आगे जाकर आपको मैं एक वाक़या सुनाऊँगा, जो हकीकत है कि ये वजह क्या बनती है। ऐसे एलिमेंट्स भी ऐसे पैदा नहीं हो जाते, उनके पैदा होने की भी एक बड़ी वजह है। जो अच्छा डॉक्टर होता है वो हमेशा इस बात का सबसे पहले कहता है कि ये बीमारी की वजह क्या है, वो डायग्नोज़ करता है, ये वायरस की वजह से, ये बैक्टीरिया की वजह से है, और कौन से बैक्टीरिया, इसका इलाज कैसे मुमकिन है, तो फिर आसान हो जाता है इलाज करना भी। तो दफ़ा 144 क्या है कि इसके बारे में जो हमने पढ़ा है, जो हम 1930 का पढ़ते हैं इंडिया एक्ट, उसी को पहला पेज हमने उसका उखाड़ा और उसके ऊपर क्या लिख दिया, ताज़ीरात पाकिस्तान। हमने काम इतना किया है 75 सालों के अंदर। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि आज़ादी का दिन जो होता है वो इसलिए होता है कि हमने क्या खोया, क्या पाया। नौजवानों से भी एक दो बातें करनी है आगे चल के, लेकिन सबसे पहले बात यह है कि दफ़ा 144 नाफिज है, मुल्क की आज़ादी का दिन है। इसकी मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता चलूँ। अंग्रेज़ बहादुर जब इन उसके ख़िलाफ़ कोई किसी किस्म की जो आवाज़ उठने की, उस तक जो रूमर भी पहुँचती थी, वो 100 दफ़ा 144 नाफिज कर देता था यहाँ के बाशिंदों, हिंदुस्तान के बाशिंदों पे, कि वो उसके ख़िलाफ़ एहतजाज ना कर सकें, कहीं उसका काया ना पलट दें। तो इस खौफ और डर की वजह से वो दफ़ा 144 उस वक्त जो है वो नाफिज की जाती, और आज 75 सालों बाद, इसकी तारीख 100 साल पहले की भी है, उससे भी पहले है, लेकिन क्या है कि आज 75 साल गुजरने के बावजूद भी हम वहीं खड़े हैं, खौफ की उस कैफियत के अंदर, जहलियत के उसी दुराहे पे खड़े हैं। नौजवानों का कसूर कितना है, और यहाँ पे जो इसके करता धरता है उनका क्या कितना कसूर है, ये बात करने वाली है। आप जब तक अपनी आवाम को, अपनी कौम को आप पूरा, जिसे कहते हैं कि उनको यकीन नहीं देंगे, तो उस वक्त तक आप एक कौम नहीं बना सकते। वजह क्या बनती है, ये खौफ पैदा क्यों होता है। मैं कल पहला वाक़या आपसे जब वो शेयर करता चलूँ, जब मैं कल रात DHA से निकला, तो मैं आ रहा था, मैं लिबर्टी से होता हुआ, मैंने कहा पहुँचता हूँ अपने घर की तरफ, मैं किसी दोस्त से मिलने गया था। तो मैं क्या देखता हूँ, DHA से मैं जब बाहर निकलता हूँ तो मुझे यूँ महसूस हुआ मैं किसी मकबूजा इलाके में दाखिल हो गया हूँ। खुदारा, इसमें कोई भी दूसरी, मैं कोई मुबालगा राय नहीं कर रहा, कोई बात बढ़ा चढ़ा कर नहीं पेश कर रहा। लिबर्टी के चारों अतराफ जितने रास्ते थे उन पे पुलिस यूं खड़ी थी जैसे किसी मकबूजा इलाके में आप दाखिल होते हैं। किसी गाड़ी वाले को, किसी मोटरसाइकिल वाले को वहां खड़ा नहीं होने दिया जा रहा था। मैंने कहा हो सकता है कोई प्रोटोकॉल हो। मैं आगे बढ़ा, मैं बड़ी मुश्किल से, जो 10 मिनट का रास्ता था वो मैं तकरीबन कोई आधे घंटे में तय करता हुआ लिबर्टी चौक तक पहुंचा। तो मैंने वहां देखा तो मुझे उसके चारों अतराफ में पुलिस
اس قدر نظر آئی، مجھے پہلے محسوس ہوا کہ شاید لوگ یہاں پہ جمع ہوں گے، آزادی کے حوالے سے وہ آزادی کے نغمے گا رہے ہوں گے، اس طرح کی بات میرے ذہن میں آئی۔ لیکن جب میں وہاں پہنچا تو پولیس اور ڈالفن اور حتیٰ کہ وارڈن جو ہیں وہ بھی کھڑے تھے۔ اتنی زیادہ نفری تھی کہ مجھے خود سے خوف ہونے لگا۔ پھر میں تھوڑا سا حوصلہ بندھا، میں نے دیکھا کہ وہاں کچھ میڈیا کی جو گاڑیاں تھیں وہ کھڑی تھی، میڈیا والوں کی، تو ان کو میں نے دیکھ کے مجھے کچھ حوصلہ ہوا۔ تو میں نے پوچھا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہاں پہ جی دفعہ 144 نافذ ہے اور یہاں پہ کسی کو کھڑے ہونے کی اجازت نہیں ہے، جلدی سے آپ نکل جائیں۔ چلیں، میں وہاں سے نکلا، آگے بڑھا، میں جے روڈ پہ آیا تو مجھے نفری ہی نفری، پولیس ہی پولیس، ناکے ہی ناکے، چند قدم پہ، ہر قدم پہ ناکا ہی ناکا دکھائی دیا۔ تو مجھے محسوس ہوا کہ میں ایک آزاد علاقے سے کہیں مقبوضہ علاقے میں داخل تو نہیں ہو گیا۔ وجہ کیا تھی؟ خوف کیا ہے؟ کس بات کا خوف ہے؟ ہمیں کس بات کا خوف ہے؟ حکومت کو کس بات کا خوف ہے؟ یہ سوال ہے۔ یہ خوف کیوں پیدا ہوتا ہے؟ ہم آپ سے بات کرتے ہیں، کہتے ہیں جی جو وطن ہے وہ ماں جیسا۔ زندگی میں اصول یاد رکھ لیں کہ وطن سے محبت فطری عمل بھی ہے، اور بچے کا ماں سے محبت جو ہے وہ فطری عمل بھی ہے، لیکن اس کے دو بڑے پہلو ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنی ماں سے محبت کرتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ ایک تو اس کے سینے سے اس کو خوراک میسر ہوتی ہے، دوسرا اور ماں کی گود سے اس کو تحفظ ملتا ہے۔ اگر یہ دو چیزیں نہ ہوں تو کبھی بھی یہ فطری عمل اپنے پایہ تکمیل کو نہیں پہنچ سکتا۔ تو ریاست جب ماں جیسی ہوتی ہے تو اس کے شہری کو دو چیزیں جو ہوتی ہیں وہ چاہیے ہوتی ہیں، ایک اس کو خوراک، کھانا 2 وقت کا، اور دوسری بات جو ہوتی ہے وہ چاہیے ہوتا ہے اس کو تحفظ۔ اگر ریاست یہ دونوں چیزیں دینے میں ناکام ہو جائے تو پھر میں آپ کو بتاتا چلوں تو پھر بغاوت کا پہلو بھی سامنے آتا ہے۔ جیسے بچے کو اگر دونوں چیزیں اپنی ماں سے نہ میسر آئیں تو جہاں سے اس کو یہ دونوں چیزیں ملتی ہیں وہ اسی کا ہو کے رہ جاتا ہے۔ اسی طرح ایک شہری جو ریاست کا پرامن شہری ہوتا ہے تو ایک ذمہ داری اسٹیٹ کی بنتی ہے کہ یہ دونوں چیزیں پرووائڈ کی۔ یہ دونوں چیزیں اب تک کی میں نے دیکھا ہے کہ ناکام رہی ہے ریاست آج تک 75 سالوں کے اندر۔ یہاں پہ آپ خودکشیوں کا جو ریشو دیکھ سکتے ہیں، آپ اسپتالوں میں وہ حالات دیکھ سکتے ہیں، اس کے بعد آپ تحفظ کا جو معیار ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں دیکھتے ہوئے تو مجھے یہ بات کرنے کا مقصد یہی تھا کہ ہم نے آزادی پہ کیا کھویا، کیا پایا، اس ریاست کے ساتھ ہم نے کیا کیا، کیا عوام کا قصور کتنا ہے، اور اس میں اس ریاست کو چلانے والوں کو کتنا قصور ہے۔ یہ وہ سوال ہے جو ہر شہری کے اندر، باشعور شہری کے ذہن میں گردش کر رہا ہے۔ بڑے سوالات رات امٹے میرے دماغ کے اندر، ایک بھجال آ گیا، لیکن میں نے خود کو سنبھالا کہ نہیں، آپ اس ملک کے پرامن شہری بن کے رہنا ہے۔ تو ناظرین، بات یہ تھی کہ کس خوف کی وجہ سے آپ نے دفعہ 144 نافذ کر رکھی ہے، آزادی کے نام پہ ترانے بجائے جا رہے ہیں، خزانے سے آپ کے اربوں روپے جو ہے وہ چراغاں کرنے پہ اور اس طرح کے ایگزیبیشنز کے اوپر لگا دیا ہے، لیکن عوام کو آپ وہاں اکٹھا ہونے کا موقع نہیں دے رہے۔ ذرا اس سوال کے اوپر آپ نے خود بھی غور کرنا ہے اور اپنے کومنٹس باکس میں لکھنا ہے۔ میں آپ کی رائے جاننے کے لیے یہ آج کا ولاگ بنایا ہے کہ آپ اپنی رائے دیں کہ کیا چیز ضروری ہے کہ یہ خوف وہ چاہے حکومت کے دماغ میں ہو یا ایک عام شہری کے، اس کی وجہ کیا ہے۔ اس وجہ کے لیے آپ کے پاس ہمارا کمنٹ باکس کا جو سیکشن ہے وہ آپ کے لیے ہے، تو وہاں پہ جا کے آپ اب اپنا جو رائے دے سکتے ہیں، اور آپ کی رائے کو احترام دیتے ہوئے ہم اس پہ اوپر جو ہے وہ نیکسٹ بات کریں گے۔ اور آج شام کو اگلا ولاگ ہم آپ کے لیے بنانے والے ہیں، اور ڈور جا کر وہاں پہ ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کیا ہے، لوگ زیادہ ہیں یا نفری زیادہ ہے۔ کیسی آزادی 75 سالوں بعد بھی آپ وہی کھڑے ہیں، اسی خوف کے اندر کھڑے ہیں جس خوف سے نکلوایا تھا قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ خطہ حاصل کیا تھا۔
مزید کیا ہونے والا ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ سیاسی منظر نامے پہ پھر بات کریں گے۔ مجھے اخلاق سالک کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد